नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा अयूब नसीम आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको सलाम पेश कर रहा है। नाज़रीन, करंट अफेयर पे तो हम रोज़ाना प्रोग्राम करते हैं और पाकिस्तान की जो करंट सियासत का महवर होता है वो आपके साथ शेयर करते रहते हैं। मैंने आज महसूस किया कि करंट अफेयर के साथ साथ आजकल पाकिस्तानी जो खाने के लिहाज से मुश्किलात देख रहे हैं और हर वक्त टीवी पे चिकन के लिहाज से प्रोग्राम चल रहे हैं और बीमारी, महंगा चिकन, ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है। आज उसकी वजूहात आपको बताई जाए और आपके साथ शेयर की जाए कि असल बात चिकन के मामले में है क्या और चिकन इतना महंगा क्यों हुआ है। चूँकि ये हर घर की ज़रूरत है, अमीर है गरीब है, चिकन हर घर में खाया जाता है और ये रोज़मर्रा वाली बात है। तो मैंने आज डिसाइड किया कि ये स्पेशल तौर पे मैं आज आपको वो चीज़ें बताऊं कि चिकन महंगा क्यों हुआ है और इसके पीछे मुहरक़ात क्या है। नाज़रीन, गुजारिश ये है कि चिकन आजकल महंगा होने की मेजर वजह है वो है उस बीमारी चिकन में जो आई हुई है। हर साल 2-3 महीने के लिए बीमारी ये आती है और इस बीमारी को रानी खेत के नाम से कहा जाता है। बेसिकली ये बीमारी ये जो आई थी, ये न्यू कैसल एक जगह है, यहाँ से बीमारी फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा नमोदार हुई थी और इसका नाम न्यू कैसल से रखा गया था। ये बीमारी हर साल पाकिस्तान में आती है और इसकी आने की वजह से पाकिस्तान में जो चूज़ा फार्मर डालता है, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और उनमें कुछ जो ऐसे हैं जिनके पास कम से कम 25, 30, 40 शेड है। और जब मैंने उनसे इसके बारे में कुछ मालूमात हासिल की तो मुझे भी जिन चीज़ों का नहीं पता था पता चल गया कि इसकी मेजर वजह क्या है। आजकल जो चूज़ा 500 रुपये किलो चिकन आज के रेट में हुआ है, उसकी क्या वजह है। ये मैंने 500 रुपये रेट आज का बताया है, दर हकीकत ये रेट था कल का। और आज की मैं आपको लेटेस्ट अपडेट देना चाहता हूँ। आज मार्केट में चूज़ा 30 से 40 रुपये चिकन सस्ता हो गया है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ है कि आज चिकन का रेट 30 से 40 रुपये पर केजी पाकिस्तान में सस्ता हो गया है। उसकी वजह ये है कि मिसाल मैं आपको देता हूँ, जिन फार्मर्स ने पोल्ट्री फार्म वालों ने चूज़ा डाला हुआ था, जब वो 1000 चूज़ा डालते हैं, चूज़े का रेट आज से 3 महीने पहले चूज़ा मुर्गी को जब अंडे से निकलता तो उसको चूज़ा कहते हैं, इसका रेट जब ये लेते थे तो 50, 60, 40 से 60 रुपये के दरमियान इसका रेट होता था। जो आज अगर वो ख़रीदते तो उसका रेट, चूँकि खपत बहुत ज़्यादा है, प्रोडक्शन ज़्यादा चल रही है, तो चूज़ा 90 रुपये का हो गया हुआ है। मुराद ये है 30 रुपये तो वो घर से चूज़ा महंगा लेके चल रहे हैं। जब वो चूज़ा लेके चल रहे हैं और जब वो इसकी परवरिश करते हैं तो चूज़ा तकरीबन 8 हफ्ते में तैयार हो जाता है। 10 हफ्ते का चूज़ा जो इसका वज़न तकरीबन ज़िंदा का 2.5 से 2.5 किलो हो जाता है। इसलिए फार्मर जो है वो तकरीबन 8 हफ्ते, 6 से 7-8 हफ्ते में चूज़ा तैयार करके वो फ़रोख्त कर देता है। जो बोरी पहले वो 2500 रुपये की लेते थे फीड की, आज उसके रेट फीड का 3600 रुपये हो गया है। ये मुहरक़ात मैं सारे आपको बताना चाहता हूँ कि इसके पीछे, महंगाई के पीछे चीज़ें क्या हैं। मीडिया पे हम सुनते हैं कि इसमें भी कोई माफिया शामिल है, कोई बहुत बड़ी शख्सियतें, कोई सियासी किरदार, सियासी शख्सियतें इसके पीछे पर्दा है, इसलिए ये माफिया बन रहा है और इसका भी रेट व्हाट्सएप ग्रुप पे निकलता है। दर हकीकत इसमें कोई सच्चाई नहीं है कि इस पे कोई रेट नहीं निकलता। ये तलब और रसद के लिहाज से इसकी डिमांड और पैदावार के लिहाज से इसका रेट निकलता है। नो डाउट कि होटल भी बंद थे, शादियां और दीगर फंक्शन बंद थे, तो इसकी प्रोडक्शन जो है, तलब इसकी इतनी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन चूँकि तलब ज़्यादा नहीं तो पैदावार भी इसकी ज़्यादा नहीं हो रही थी। अगर कोई फार्मर 1000 चूज़ा डालता है तो पहले हफ्ते में वो 900 रह जाता है, दूसरे हफ्ते में 800 रह जाता है, तीसरे हफ्ते में वो 750 रह जाता है, चौथे हफ्ते में 700 रह जाता है। मुराद ये है जब ये 8 हफ्ते का चूज़ा तैयार होता है तो इसकी क्वांटिटी जो मुझे रिसर्च करने के बाद पता चली है वो 50% रह जाती है। 50% से मुराद ये है कि अगर उसने 60 रुपये का चूज़ा लिया, 3600 रुपये की बोरी उसने डाली, तो ये चूज़ा उसको जो कॉस्ट घर पे आता है, उसकी ज़ाती कॉस्ट है फार्मर की, वो तकरीबन 200 रुपये पर केजी उसको पड़ती है। चूँकि बीमारी की वजह से जो फार्मर है उन्होंने कल चूज़ा बहुत ज़्यादा मार्केट में बेचा है और फार्मर और भी डर गया हुआ है कि ये बीमारी की वजह से चूज़ा बहुत ज़्यादा मरना शुरू हो गया है।
تو میں آپ کو یہ بھی بریکنگ نیوز دے دوں، آنے والے مزید 3-4 دنوں میں اس کا ریٹ اور کم ہو جائے گا، چونکہ ڈر کی وجہ سے فارمر جو ہے وہ فوراً سے بہتر اپنا مال بیچنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ ناظرین، ایک ہفتے کے بعد جب اس کی جو پیداوار ہے وہ کم ہو جائے گی تو یہ آٹومیٹکلی اس کا ریٹ پھر بڑھ جائے گا، اور پھر یہ میڈیا پہ خبریں آنا شروع ہو جائے گی کہ آج چوزے کا ریٹ 2 دن کے لیے کم ہوا تو پھر یہ ریٹ بڑھ گیا۔ در حقیقت اس کی وجہ یہ ہوگی کہ پیچھے مال تیار نہیں ہوگا۔ جب مال تیار نہیں ہوگا تو پھر اس کو ٹائم لگے گا 4 ہفتے 6 ہفتے کا، تو جو گیپ ہوگا 3-4 ہفتے کا اس میں اس کا ریٹ پھر بڑھ جائے گا۔ بات یہ ہے کہ میں نے اس کو پورا ریسرچ کیا ہے، ریسرچ کرنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ ڈیلی کی جو پاکستان میں اس کی سیل ہے تقریباً 50 کروڑ سے زیادہ کی اس کی سیل چکن کی پاکستان میں ہوتی ہے۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اعداد و شمار جو میں نے اکٹھے کیے ہیں وہ جینون ہیں، اور میں نے بہت ریسرچ کرنے کے بعد یہ ساری ڈیٹیل اکٹھی کی ہے کہ تقریباً 50 کروڑ سے زیادہ کا اس کاروبار ہوتا ہے، اور 2 دنوں میں 3 دنوں میں سمجھ رہا ہوں چونکہ ریٹ زیادہ آ جائے گا، کم ہو جائے گا، تو کم ہونے کی وجہ سے اس کا بائر بھی اور زیادہ آ جائے گا۔ آنے والے دنوں میں ایک ہفتہ اس کی قیمت کم ہوتی رہے گی، اور اس کے بعد اس کو سٹاپ لگنے کے بعد قیمت پھر اوپر جاتی جائے گی۔ ناظرین، میں نے سوچا یہی ہے کہ میں آپ کے ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں شیئر کروں اور اپنا پیغام بھی حکمرانوں تک پہنچاؤں۔ گزارش یہ ہے کہ اس کے لیے ایک ہی ہاسپٹل ہے پنجاب میں، لاہور میں، جو اینیملز ڈاکٹر ویٹرنری کا ہاسپٹل ہے، جبکہ اس کے لیے کوئی لیبارٹری نہیں بنی ہوئی۔ پاکستان میں میرا خیال پورے پاکستان میں اس کے لیے شاید 10 یا 11-12 لیبارٹریز ہیں جہاں اس کی ریسرچ ہوتی ہے، یا اس کے لیے کوئی تحقیق کرتے ہیں، یا بیماری کی وجہ سے کوئی ایڈوائس دیتے ہیں۔ لمحہ فکری یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ ڈاکٹرز وہاں پہ جائیں فارمر کے پاس اور ان سے میٹنگ کریں اور فارمر کو بتائیں کہ آپ نے چوزے کی پرورش کرتے ہوئے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اور ریسرچ کو مدنظر رکھتے ہوئے آنے والی بیماریوں کے بارے میں ان کو بتاتے جائیں کہ اس میں آپ نے کون کون سی دوائی استعمال کرنی ہے۔ ڈالر ریٹ اپ جانے کی وجہ سے بھی چونکہ اس کی فیڈ ساری امپورٹ ہوتی ہے، میڈیسن اس کی ساری امپورٹ ہوتی ہے، میڈیسن بھی ان کو مہنگی مل رہی ہے، اور ساری چیزیں جو چوزے کو پرورش کرنے کے لیے اس کی پیداوار کے لیے استعمال ہوتی ہیں، تمام کی تمام چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، اس لیے اس کی قیمت بھی بڑھ گئی ہے۔ میں آپ کو یہ چیز باور کرانا چاہتا ہوں کہ آنے والے 3-4 دنوں میں چوزے کا ریٹ ڈیلی بیسس پہ 30-40 روپے کم ہوگا، اور میرا ذاتی اندازہ جو ہے، جو کل چوزا گوشت آپ کو 450 روپے مل رہا تھا، آج آپ کو 400 میں ملے گا، اور کل آپ کو یہ 300-350 کے نزدیک یہ ریٹ آپ کو ہو جائے گا۔ تو آپ آنے والے ایک ہفتے کے اندر جتنا چوزا گوشت خریدنا چاہتے ہیں خرید لیں، چونکہ پھر یہ الٹیمیٹلی ایک ہفتے کے بعد اس کا ریٹ جائے گا۔ اور حکومت کو کہوں گا میں کہ خدا را ان کی مدد کرے، چونکہ بہت سارے اس میں فارمر ڈیفالٹ میں جا چکے ہوئے ہیں۔ جب ان کا فلاک پیدا نہیں ہوتا، چوزا مر جاتا ہے، تو جائیے ان کے گھروں میں بھی فاقے ہو جاتے ہیں، وہ بھی رقم سود پہ اٹھا کے بینکوں سے اٹھا کے کاروبار کرتے ہیں۔ جب وہ انسٹالمنٹ پے نہیں کر پاتے تو الٹیمیٹلی وہ فارم بھی بند ہو جاتے ہیں، اور اس کھپت میں کمی آ جاتی ہے اور ریٹ چڑھ جاتا ہے۔ گزارش ہے حکومت سے میری کہ ان کا خیال رکھیں، ان کی دیکھ بھال کیجیے، اور فارمر کو جن چیزوں کی ضرورت ہے آپ ان کو باقاعدہ آگاہی دیجیے۔ ناظرین، آخر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور میں آپ کو کل مزید ایسی چیزیں جو پاکستان میں آنے والے دنوں میں سستی ہوں گی وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ کو میرا یہ پروگرام اچھا لگا ہے تو میری آپ سے التماس ہے کہ میرے اس پروگرام اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، اور آئیکن کو بٹن کو ٹچ کیجیے، تاکہ جو چیزیں میں انفارمیشن آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہتا ہوں، آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ تک پہنچ جائے۔ خدا حافظ۔